हमारे साथ इस वक्त मौजूद है माहिर मईशत जनाब शब्बर ज़ैदी साहब। शब्बर ज़ैदी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और सबसे पहले तो मैं आपकी ट्वीट के हवाले से ज़रूर गुफ्तगू करना चाहूँगी कि आपने तो बल्कि इस हद तक कहा है कि मैंने तो 6 महीने पहले ही कह दिया था कि मुल्क दिवालिया होने के बिल्कुल करीब है और आज हम उसी सिचुएशन पे आ चुके हैं। तो आपने ये कैसे जज किया था? उस वक्त के इंडिकेटर्स ऐसे क्या थे? क्योंकि उस वक्त की गवर्नमेंट तो ये कह रही थी कि अब हमारी इकोनॉमी स्टेबल हो गई है। तो आपको याद होगा मैंने कहा था ना जी, और पब्लिकली आया भी था वो बात, सब सारी मीडिया पे चला था, जियो ने बहुत चलाया था उसको। तो वो तो एक देखें, अगर पाकिस्तानियों को अपनी माशी पोजीशन समझ नहीं आ रही है तो हम बेवकूफ हैं। बिल्कुल जो कुछ है वो दीवार पे लिखा हुआ नजर आ रहा है हमें कि ये मुल्क इस तरह नहीं चल सकता, और ये सियासतदान हमें बेवकूफ बना रहे हैं। और ये मुझे बिल्कुल यकीन है कि पाकिस्तान दिवालिया होने जा रहा है। अब इसको हम भी बचाएंगे इंशाल्लाह ताला, कोई रास्ता निकालेंगे। इनके हाथ में तो देखे नहीं बच सकते। क्यों ऐसी सिचुएशन आई है शब्बर ज़ैदी साहब? कौन जिम्मेदार है इसका? इसका जिम्मेदार 1988 से लेकर 2018 तक जो लोग ऊपर में रहे हैं, जो आज पावर में हैं, वो जिम्मेदार हैं। इमरान खान इसके जिम्मेदार नहीं है। अच्छा, इमरान खान ने करेक्शन नहीं की, वो एक अलग बात है, मगर ये सारा मलबा, ये गंद उन लोगों ने डाला है जो 1977 के बाद से 2020 तक पाकिस्तान चलाते रहे हैं। उन्होंने पाकिस्तान को बेच दिया है, उन्होंने पाकिस्तान के सारे डॉलर बाहर भेज दिए हैं और पाकिस्तान को खोखला कर दिया है। ये बेकार की बातें करते हैं, इनको कुछ समझ नहीं है। और पाकिस्तान में कोई भी सियासी जमात आ जाएगी, वो पाकिस्तान को नहीं चला सकेगी। हमें बहुत सख्त माशी फैसले करने हैं, जो हम करेंगे इंशाल्लाह ताला, और पाकिस्तान को चलाएंगे। बनाया भी हमारे बड़ों ने था, चलाएंगे भी इंशाल्लाह, हम ही चलाएंगे इसको आइंदा। शब्बर ज़ैदी साहब, आप माशाल्लाह माशी अमूर के माहिर भी और चेयरमैन FBR भी रह चुके हैं। आप सिर्फ ये तो सब बातें करते हैं कि ये इश्यूज हैं, ये इशू हैं, ये इश्यूज हैं, लेकिन आपके नज़दीक इसका हल क्या है? किस तरह से बचाया जा सकता है? इसका हल ये है कि हम अपनी चादर देखकर पांव फैलाएं। इसका हल ये है कि जो हमारे बाजार हैं वो सुबह 12 बजे के बाद खुलते हैं और सारी रात बल्ब जला के रोशनी में इस्तेमाल करते हैं। ये ऐशी पाकिस्तान बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसका हल ये है कि 2000 सीसी से बड़ी गाड़ी बंद की जाए। इसका हल ये है कि गवर्नर हाउस को बंद किया जाए। इसका हल ये है कि जो आदमी भी अगर 1000 गज से ज्यादा के मकान में रहता है, उस पर एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी टैक्स लगाया जाए। ये वो चीजें हैं जो करने वाली हैं। बाकी बेकार की बातें करनी है तो करते रहें। ये सब चीजें हमें इस वक्त डॉलर बचाना है। इसका हल ये है कि उम्रा और ज़ियारत पे पाबंदी लगाई जाए। जो हम डॉलर में टिकटें लेके उम्रा करने जाते हैं, इसको बंद करें, और जो सेल्फ फाइनेंसिंग उम्रा कराएं, ज़ियारत को भी सेल्फ फाइनेंसिंग करें। आपको आइंदा सालों में हर साल $10 बिलियन बचाना है। आप सारे अब पाम ऑयल खाते हैं, पहले आप सरसों का तेल खाते थे, ये पाम ऑयल आपको बीमारी किसने दी है? तो ये सारी वो चीजें हैं जो अभी होनी है। तो ये तो जो भी काम जो आपसे बातें लोग करते हैं, ये तो टाइम ज़ाया कर रहे हैं। इनको आप सीरियस क्यों लेते हैं? ये इनको आप समझे कि ये मजाक कर रहे हैं। इनको ना इनको कुछ पता है, ना ये करना चाहते हैं। ये तो खुद उस सारे सिस्टम को, लेकिन अब तो उल्टा ये भी कह रहे हैं कि जनाब IMF से पैसे फिर हम ले लेंगे, कुछ दोस्त ममालिक मदद कर देंगे, लेकिन उसके लिए भी पहले फ्यूल सब्सिडी इन्हें खत्म करनी पड़ेगी, सख्त फैसले करने पड़ेंगे। मेरी बात सुनो। एक मरीज जिसको कैंसर हो गया है, उसको तुम एस्प्रिन देकर तो जिंदा नहीं कर सकती ना। उसको तुम जाके एंटीबायोटिक दे सकती, उसकी सर्जरी होनी है या उसकी कीमोथेरेपी होनी है। पाकिस्तान की मईशत को कैंसर लगा हुआ है। पाकिस्तान की मईशत या तो मर जाएगी या कीमोथेरेपी और रेडियोलॉजी चाहिए इसको। ये एस्प्रिन से कुछ नहीं होने वाला। तो ये मैं आप मेरी एक बात बिल्कुल ध्यान में सुन लें और समझ लें। पाकिस्तान एक निहायत गरीब मुल्क है, और गरीब मुल्क था और गरीब मुल्क रहेगा, मगर इसमें हुकूमत गरीब है और अवाम अमीर है। ऐसे मुल्क नहीं चला करते। ये बात गौर से समझिए। और ये ममलकत खुदादार पाकिस्तान नहीं है। अवाम नहीं लीडर, अवाम नहीं लीडर। हाँ, अवाम नहीं। क्या कहना चाह रहे हैं आप? सॉरी हिलाली साहब, आपने कहा ना कि हुकूमत गरीब है लेकिन अवाम जो है वो अमीर है। तो हिलाली साहब कह रहे हैं कि एक बेसिकली एलीट क्लास जो है वो अमीर है, अवाम तो बेचारे गरीब ही हैं। अवाम में देखिए, हाँ मतलब एक पर्टिकुलर क्लास है वो बहुत अमीर है, बाकी गरीब है, और वो भी बहुत गरीब है। जमीन पे कदम रखें,
اور زمین کے حقائق کو دیکھتے ہوئے گفتگو کریں. اچھا زیدی صاحب آپ نے یہ ساری چیزیں اور یہ حل کیا اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ڈسکس نہیں کیے تھے؟ ان کو یہ تجویز نہیں دی تھی کہ وہ اس پہ عمل کریں؟ دیکھیں میں نے عمران خان کو ہمیشہ یہ کہا کہ دیکھیں عمران خان سے جب میں چھوڑ کر آیا تھا تو میں نے عمران خان کو یہ کہا تھا کہ دیکھیں یا تو آپ سخت فیصلے کر لیں اور ٹریڈرز کو قابو میں کریں, یا پھر آپ مجھے فارغ کریں, یا مجھے اسمگلنگ کو ہاتھ ڈالنے دیں, مجھے چیزوں کو کام کرنے دیں. تو ان بیچاروں نے مجھے کبھی نہیں منع کیا, مگر انہوں نے سیاسی مجبوریاں ان کے سامنے آ گئیں. تو یہ سب مشورے ہم نے دیے ان کو. دیکھیے عمران خان نے کوشش کی, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کی سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ عمران خان نے جب 2018 میں معیشت کو ملک کو سنبھالا تھا اس کو آ کے یہ کہنا چاہیے تھا کہ یہ ملک دیوالیہ ہے. وہ اپنی ہنی مون میں آ گئے اسد عمر صاحب, اور 100 دن میں ہم یہ کر دیں گے اور نیا پاکستان اور پرانا پاکستان. جب وہ میں نے ان کو عمران خان کو یہی کہا تھا کہ جب آپ نے 2018 میں ملک سنبھالا تھا تو ملک دیوالیہ تھا اس وقت بھی, تو آپ آ کے اسمبلی میں یہ بتائیں کہ یہ ملک دیوالیہ ہے, اب میں اس کو صحیح کرنے جا رہا ہوں. آپ نے اپنا ہنی مون سمجھا اور آپ لگ گئے پیچھے کہ جی میں یہ کر دیتا ہوں, میں ان کے پیسے نکلواتا ہوں. ٹھیک ہے وہ ایک الگ سبجیکٹ ہے, مگر آپ کو یہ بنیادی فیصلے کرنے تھے پہلے سال میں, مگر جو انہوں نے پہلے 100 دن ضائع کر دیے وہ عمران خان اس جھٹکے سے کبھی باہر نہیں نکل سکے. دیکھیے ہم لوگ عمران خان کے پاس گئے تھے 2019 میں, عمران خان 2018 میں پاور میں آ گئے تھے. جو ایک سال عمران خان نے ضائع کیا ہے نا ہنی مون میں اپنی, وہ ہنی مون نے عمران خان کو کبھی دوبارہ قدم رکھنے میں اٹھ نہیں رہا. اس کے بعد اس میں اور بھی معاملات ہو گئے. آپ کیا سمجھتے ہیں یا شہباز شریف بھی کچھ کر دیں گے, یہ وہ بھی ہنی مون پیریڈ میں رہیں گے؟ دیکھیے میاں شہباز شریف جو ہیں ان کی ٹیمپرامنٹ ایس ایچ او کی طرح ہے. وہ اگر ان کو تھانے دار بنایا جائے, ایس ایچ او بنا دی جائے تو وہ علاقے کو کنٹرول کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور وہ پروجیکٹ کے آدمی ہیں, وہ ایڈمنسٹریشن کے آدمی نہیں ہیں. یہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے ان کا اس پہ کوئی تجربہ نہیں ہے, کوئی تجربہ ان کا نہیں ہے. فیڈرل گورنمنٹ چلانا اور صوبائی گورنمنٹ چلانا ایسا ہی ہے, بالکل زمین آسمان کا فرق ہے. مجھے شہباز شریف صاحب کا جو ٹیمپرامنٹ ہے اس ٹیمپرامنٹ میں ان کا چلانا مشکل نظر آ رہا ہے. اگر وہ صبح 6 بجے اٹھ کے بھی آ جائیں, 3 بجے اٹھ کے بھی آ جائیں, وہ پاکستان کو صحیح نہیں کر سکتے. وہ سمجھ رہے ہیں کہ میں صبح 3 بجے اٹھ کے آ جاؤں گا تو پاکستان ٹھیک ہو جائے گا, اور میں رات کو 8-10 بجے کام کروں گا تو پاکستان ٹھیک ہو جائے گا. پاکستان صبح 8 بجے آنے سے اور 10 بجے ٹھیک نہیں ہوگا. پاکستان کی وائٹل ڈیسیژن لینے پڑیں گے. بالکل نو وائٹل ڈیسیژن نہیں لینے پڑیں گے, وائٹل ڈیسیژن نہیں لینے پڑیں گے. یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں کپڑے بیچ کے پاکستان صحیح کر دوں گا. یہ بلا وجہ کی چیزیں بند کریں. یہ تو ڈیسیژن نہیں کہہ رہی, میں ان ڈیسیژنز کی بات کر رہی ہوں جن کا ذکر آپ نے کیا ہے. یہ کیا, یہ اس کا مطلب کیا, مجھے سمجھائیں ذرا, مجھے مطلب سمجھا دیں. ایک پرائم منسٹر کھڑے ہوئے کہہ رہا ہے کہ میں اپنے کپڑے بیچ کے پیٹرول سستا کروں گا, اس کا مطلب کیا ہے؟ جلسے میں جذباتی ہو گئے تھے وہ, کوئی بات نہیں, تھوڑا مات اس کو خود نہیں پتا ہے وہ کیا کہہ رہا ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ وہ شاید پورا اپنی ٹرم ویسے ہی کمپلیٹ نہیں کر سکیں, وہ شاید کسی اپنے پریشر میں خود ہی چھوڑ دیں. میں تو ان کو جانتا ہوں بڑی اچھی طرح. وہ تو اس علاقے میں کام کر سکتے ہیں جہاں امپائر بھی ان کا اپنا ہو. چلیے وقت ختم ہو گیا ہمارا. شبیر زیدی صاحب بہت شکریہ, آپ کے وقت کا جو بات ہے وہ پریشان تو ہیں, اسی لیے وہ گائیڈنس لنڈن بھی گئے ہیں.